बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोहतरम नाजरीन, अल्लाह करीम ने 1,24,000 अम्बिया अलैहिमुस्सलाम को मुख्तलिफ अदवार में अपनी मखलूक की हिदायत के लिए भेजा। उन सब नबियों को अल्लाह ने कोई ना कोई मोजज़ा भी अता किया ताकि ये नबी आम लोगों से मुमताज और मुनफरिद हैसियत के हामिल हों, और अगर कोई शख्स उनसे मोजज़ा या नबी होने की निशानी तलब करे तो वो अपने मोजज़े या उस निशानी की मदद से अल्लाह के नबी के तौर पर खुद को शनाख्त करवा सके। अल्लाह करीम ने उन सब अंबिया पर हमारे प्यारे नबी मोहतरम मुकर्रम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फौकियत अता की और आपकी ज़ाते बाबरकात को सब नबियों का इमाम और सरबराह करार दिया। अल्लाह करीम ने दीगर सब अंबिया से ज्यादा मोजज़ात जनाबे रसूल खुदा को अता किए। इन मोजज़ात के अलावा अल्लाह करीम ने आपको एक मुनफरिद और मुमताज तरीन एजाज अता किया जो इससे पहले किसी नबी या रसूल को अता नहीं किया था। अल्लाह ने अपने महबूब नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा को मोहरे नबूवत भी अता करके सब नबियों और उनके उम्मतियों को बता दिया कि ना मेरे इस महबूब जैसा कोई दूसरा नबी है और ना उसकी मोहर जैसी किसी के पास मोहर है और ना इस नबी की आल जैसी किसी नबी की आल है। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि ये मोहरे नबूवत क्या है? क्या नबूवत की ये मोहर आपके वजूद बाबरकात से अलग कोई वजूद रखती थी? अगर ऐसा होता तो फिर आपके लिए इस मोहरे नबूवत की क्या अहमियत होती? असल में जब अल्लाह ने आपका नूर तहलीक किया तो इसके साथ ही इस मोहर को भी तख्लीक कर दिया था। नबूवत की ये मोहर आपके वजूद अक़दस ही का हिस्सा थी और ये मोहरे नबूवत अल्लाह की कुदरत कामिला के एक इजाज की हैसियत भी रखती थी। कुरान से पहले नाजिल होने वाली आसमानी कुतब में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो औसाफ बयान किए गए थे उनमें नबी अलैहिस्सलाम के जिस्म अतहर पर मोहरे नबूवत का सबतो मौजूद होना भी शामिल है, जो कि नबी आखिरुज़्ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिद्क और आपके नबी बरहक होने पर दलालत करती है। नबूवत की इस मोहर की क्या शक्लो सूरत थी और ये आपके जिस्म अतहर पर किस जगह वाक़े थी? इसके जवाब में बहुत सी रवायात मिलती हैं। चुनाचे हजरत जाबिर बिन समरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि मैंने हुजूर अलैहिस्सलाम के दोनों शानों के बीच में मोहरे नबूवत को देखा जो कबूतरी के अंडे की मिकदार में सुर्ख उभरा हुआ एक वदूद या गोश्त था। यानी मोहरे नबूवत सरकारे हातमुल अंबिया अलैहिस्सलाम की गर्दन मुबारक के नीचे दो कंधों के दरमियान एक पाराए गोश्त था जिसके इर्द गिर्द दायरे की सूरत में तिल भी मौजूद थे। कबूतरी के अंडे के बराबर ये पाराए गोश्त नहायत चमकीला और पुरनूर था। स्याह तिल और उनके आस पास बाल थे जिनके इज्तिमा से ये जगह नहायत भली मालूम होती थी। इसे मोहरे नबूवत इसलिए कहते थे कि गुज़िश्ता आसमानी कुतब में इस मोहर को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खातमुल अंबिया होने की इलामत के तौर पर बयान किया गया था। ज्यादातर मुफस्सिरीन और मुहद्दिसीन इस बात पर मुत्तफिक हैं कि जिस वक्त आपका नूर इस दुनिया में तशरीफ लाया और आप बीबी आमना सलामुल्लाह अलैहा की पाको पाकीज़ा गोद में नाजिल हुए तो उस वक्त भी आपकी पुश्ते मुबारक पर दोनों कंधों के दरमियान ये मोहरे नबूवत मौजूद थी और इसमें से एक नूर सा फैलता हुआ दिखाई देता था। मुस्नद अहमद और अल मुस्तदरिक लिल हाकिम में बयान किया गया है कि अब्दुल्ला बिन बुरैदा कहते हैं मैंने अपने वालिद से सुना, वो कहते थे कि जिस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा में तशरीफ आवर हुए तो हजरत सलमान फारसी नबी करीम की खिदमत में एक दस्तरखान लेकर आए
جس میں کچھ تر و تازہ کھجوریں تھیں۔ اس کو آن حضرت کی خدمت میں رکھ دیا گیا۔ آپ نے ارشاد فرمایا، اے سلمان، یہ کیا ہے؟ انہوں نے عرض کیا، یہ آپ اور آپ کے صحابہ کرام کے لیے صدقہ ہے۔ تو آپ نے فرمایا، اسے اٹھا لو، ہم صدقہ نہیں کھاتے، البتہ صحابہ اس کو کھا سکتے ہیں۔ سلمان فارسی نے وہ دسترخوان اٹھا دیا۔ پھر دوسرے دن اسی طرح وہ ایک دسترخوان لائے اور جناب رسول خدا کے آگے رکھ دیا۔ آپ نے پھر پوچھا، سلمان یہ کیا ہے؟ انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، یہ آپ کے لیے ہدیہ ہے۔ تو آپ نے تبسم کیا اور فرمایا، اس کو بچھا دو۔ پھر اسی وقت سلمان آپ کی پشت مبارک پر مہر نبوت دیکھ کر آپ پر ایمان لے آئے۔ حضرت سلمان چونکہ ایک یہودی کے غلام تھے، اس لیے آپ نے انہیں اتنے اور اتنے درہموں کے بدلے خرید لیا۔ نیز یہ بھی طے ہوا کہ اس کے عوض میں سلمان اس یہودی کو کچھ کھجوروں کے پودے بھی لگا کر دے، پھر ان کے پھل آور ہونے اور کھائے جانے کے قابل ہونے تک اس باغ میں کام بھی کرے۔ اس پر رسول اللہ نے اپنے بابرکت ہاتھ سے سارے پودے لگائے، صرف ایک پودا حضرت عمر نے لگایا، باقی تمام پودے پہلے سال ہی پھلدار ہو گئے، صرف وہی ایک پودا ثمراور نہیں ہوا۔ تو جناب رسول خدا نے پوچھا، کیا وجہ ہے؟ یہ ایک پودا کیوں پھلدار نہیں ہوا؟ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، یہ میں نے لگایا تھا۔ تو حضرت نے اسے اکھیڑ کر دوبارہ لگا دیا، تو وہ بھی اسی سال پھلدار ہو گیا۔ صحیح مسلم کے مطابق عبداللہ بن سرجس فرماتے ہیں، میں جناب رسول اللہ کے پاس آیا اور آپ کے پیچھے چکر لگایا تو آپ نے میرے ارادے کو پھانپ لیا، اسی لیے آپ نے اپنی پشت مبارک سے چادر ہٹا دی تو میں نے مہر نبوت دیکھی جو مٹھی کی مانند تھی، جس پر تلوں کے نشان اس طرح تھے جس طرح ابرے ہوئے مسے ہوتے ہیں۔ امام نسائی اور طبرانی کے مطابق حضرت محرش کعبی سے مروی ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ حضور نبی اکرم علیہ السلام ایک رات کو مقام جورانہ سے نکلے، تب میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کمر مبارک پر مہر نبوت کی طرف دیکھا تو اسے خالص سفید چاندی کی طرح چمکتا ہوا پایا۔ سبحان اللہ! یہ شان اور یہ اعزاز اللہ کریم نے صرف اپنے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ ہی کو عطا کیا، اور ایسا کیوں نہ ہوتا جبکہ اللہ خود فرماتا ہے کہ اے میرے محبوب، اگر میں آپ کی ذات کو خلق نہ کرتا تو اس کائنات ہی کو خلق نہ کرتا۔ اللہ کریم ہمیں آقا کریم سرکار دو عالم کی مودت اور آپ کی اطاعت کی توفیق عطا کرے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔